बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं सेहत और तंदुरुस्ती। ये प्रोग्राम आप मंगल की शाम 6 बजे से 7 बजे तक लाइव देखेंगे। आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं एक लाइव कॉल के ज़रिए। लाइव कॉल करने के लिए आपको नंबर डायल करना पड़ेगा 0514102357 और इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर्स भी स्क्रीन पे मौजूद हैं, मैं भी आपके साथ शेयर करती हूँ, वो भी आपने लाजमी नोट कर लेने हैं। 0300-911-6681 ये एक व्हाट्सएप नंबर है, और एक और व्हाट्सएप नंबर वो भी आप नोट कर लीजिए 0300-333-9378। नंबर्स आपने नोट कर लिए होंगे। जैसा कि ये सेहत के हवाले से प्रोग्राम है और इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से बात करते हैं, चाहे वो बीमारियां बड़ी हैं छोटी हैं, उनकी तशख़ीस कैसे हो सकती है, वजूहात क्या होती हैं, इलामात क्या होती हैं, तफसीलन हम बीमारियों के हवाले से बात करते हैं ताकि आपको इन बीमारियों के हवाले से मालूमात हों, और अगर खुदा न ख्वास्ता आपको इनका सामना करना पड़े तो उस सूरत में आपको ट्रीटमेंट जो है उस हवाले से भी सोचना बड़ा ज़रूरी है कि आपने कौन सा तरीका इलाज जो है वो अपनाना है। जैसे हम बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के हवाले से, तो बिल्कुल जी मेडिसिन होम्योपैथिक की जितनी भी हैं मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से हैं। वो बीमारियां जिनको एलोपैथी में जो है वो लाइलाज करार दिया जाता है, लेकिन होम्योपैथी में उनका इलाज मौजूद है बज़रिया मेडिसिन। और उसके अलावा जो बीमारियां ऐसी भी हैं जो बड़ी देर से ज़ाहिर होती हैं, इलामात वक्तन फ़वक्तन ज़ाहिर होती हैं लेकिन कन्फ्यूजन होती है, और इसी कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए हमने ये प्रोग्राम तरतीब दिया है आपके लिए। तो आज भी आप कॉल कर सकते हैं, अपनी किसी भी बीमारी के हवाले से जान सकते हैं। आज हम कोशिश करेंगे कि प्रोग्राम में कुछ दिमागी हवाले से जो बीमारियां हैं उन पे बात की जाए। जिस तरह पिछले प्रोग्राम में हमने ट्यूमर्स के हवाले से बात की थी, यानी कि गिल्टियाँ, और एक और जो ट्यूमर होता है जिसके हवाले से आप अक्सर सुनते हैं ब्रेन ट्यूमर यानी दिमाग की रसोली, इसके हवाले से भी बात करेंगे। और एक और बहुत ही मुहलिक किस्म की बीमारी जिसे ब्रेन हैमरेज कहते हैं, उस हवाले से भी बात होगी। तो आगाज़ हम करेंगे। डॉक्टर साहब क्योंकि हमारे साथ मौजूद होते हैं, बीमारियों के हवाले से तफसीलन आपको बताते हैं, तो सबसे पहले हम डॉक्टर साहब को प्रोग्राम में शामिल करते हैं, फिर आएंगे अपने सवालात की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? जी ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। और पूरा वीक गुजरा, आपका तो खैर मरीज़ों के साथ ही गुजरता है। जब भी मतलब प्रोग्राम के हवाले से कोऑर्डिनेशन करनी होती है कुछ, तो डॉक्टर साहब बहुत बिजी होते हैं, अपने मरीज़ों को फुल टाइम दे रहे होते हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि जो टाइम डॉक्टर का एक होता है अपने मरीज़ के साथ, तो वो बड़ी तवज्जो के साथ उनके मसाइल सुनना, उनकी बीमारियों के हवाले से उनको गाइड करना और तफसीलन बताना, ये कोई डॉक्टर्स ही कर सकते हैं। तो उनमें डॉक्टर हसीब का नाम भी आता है। तो खैर जी, प्रोग्राम का जिस तरह आगाज़ हुआ, मैंने कहा कि आज हम हमारे पास ऐसे टॉपिक हैं, दो ऐसी बीमारियां हैं जो मेरे ख्याल से हर दूसरा बंदा जो है जैसे ही इसका नाम सुनता है तो वो थोड़ा सा खौफज़दा भी हो जाता है। आज कोशिश करेंगे कि इस पे हम तफसीलन बात करें। तो सबसे पहले तो हम ब्रेन हेमरेज के हवाले से बात करेंगे। अब बताइएगा कि ब्रेन हेमरेज क्या बीमारी है, और इसकी वजूहात भी हम इसी के साथ ही डिस्कस कर लेते हैं। अब ब्रेन हेमरेज बीमारी नहीं है, ब्रेन हेमरेज एक हादसा है, एक एक्सीडेंट है जो किसी पिछली बीमारी के नतीजे में पेश आता है। ब्रेन हेमरेज में आपके दिमाग की शरियान पट जाती है और आपके खोपड़ी के अंदर जो है वो ब्लीडिंग हो जाती है। सही, ठीक है। उस वजह से आपको जिंदगी और मौत के बीच जो है वो सर्वाइवल की बात आ जाती है। कुछ मरीज जो है ब्रेन हेमरेज सर्वाइव कर लेते हैं और कुछ मरीज जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाते। फिर इसमें ये भी इम्पोर्टेंट है कि दिमाग के कौन से हिस्से में ब्रेन हेमरेज हुआ। सही, ठीक है। कुछ हिस्से हैं
जिनमें अगर ब्रेन हेमरेज हो जाए तो उससे ज़िंदगी का इम्कान बहुत कम हो जाता है। लेकिन फ़र्ज़ करें आपके दिमाग के लेफ़्ट साइड में हेमरेज हुआ, उसमें ज़िंदगी का इम्कान फिर भी बनिस्बत राइट ब्रेन के ज़्यादा है, क्योंकि आपका जो लेफ़्ट ब्रेन है वो आपके वजूद के सिर्फ हाथ पाँव नहीं बल्कि आपके बहुत सारे मैकेनिज़म्स को कंट्रोल करता है। तो अगर उस हिस्से में शरियान पड़ जाए तो वो आपकी जान ले सकता है। इसके नतीजे में आपको फालिज या माजूरी जिसे हम कहते हैं, तो ये एक हादसा है, ये बीमारी नहीं है, ये किसी भी वक्त आपको पेश आ सकता है। लेकिन हर हेमरेज से पहले आपको कुछ वार्निंग साइंस भी मिल जाते हैं। अगर उन वार्निंग साइंस को हम सीरियसली लें और उसको मद्देनज़र रखते हुए अपने टेस्ट, अपने सीटी स्कैन और अपनी तशखीस करके अपना इलाज करें तो हम इस बड़े हादसे से बच सकते हैं। खैर, जैसे कि डॉक्टर साहब आपने बताया ब्रेन हेमरेज यानी रग का फट जाना, इस हवाले से वजूहात जो हैं हम इस पे सीधे भी बात करेंगे। बात हुई इलामात की, और इलामात जैसे कि आपने कहा कि कुछ वार्निंग साइंस जो हैं वो पहले से हमें मिल सकते हैं, तो ऐसे कौन से वार्निंग साइन होंगे और जिससे मरीज समझ सके कि ये अभी खतरे की घंटी बज चुकी है? देखें, हर फालिज या ब्रेन हेमरेज के मरीज को पहले साइंस मिलते हैं, उसको हम कहते हैं TIA, ट्रांजिएंट इस्कीमिक स्ट्रोक। यानी फ़र्ज़ करें अगर चाय लीजिएगा आप, अगर क्लॉट बना हुआ है, ठीक है, या आपका खून बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है या आपकी दिमाग की शरियानों में तंगी आ गई है, तो ब्रेन हेमरेज होने से पहले आपको ऑक्सीजन की कमी दिमाग में पेश आ सकती है, जिसके नतीजे में आपको चक्कर आ सकते हैं, आपके गर्दन में शदीद दर्द हो सकता है, आपके बोलने में प्रॉब्लम आ सकती है, आपके जिस्म के लेफ़्ट या राइट हिस्से में आप सुनपन महसूस कर सकते हैं, सर में दर्द भी हो सकता है, और ये कुछ देर के लिए होता है और फिर चला जाता है। लेकिन अगर इन अलामात को हम संजीदगी से लें और इसको एड्रेस करें तो हम इस तरह बड़े हादसे से बच सकते हैं, क्योंकि जिसको भी TIA यानी ट्रांजिएंट इस्कीमिक स्ट्रोक होता है उसमें 50% चांस होता है कि ऐसे मरीज को या स्ट्रोक या ब्रेन हेमरेज ये वाक़े हो सकता है। बिल्कुल, यानी कि जिस तरह आपने वार्निंग साइन के बारे में बताया कि कुछ ऐसी इलामात जैसे कि नज़र का कमज़ोर हो जाना और एक साइड लेफ़्ट साइड है या राइट साइड है, सुनपन महसूस होना, और जिस तरह सर दर्द शदीद होना और सडननेस इसमें बहुत ज़रूरी है। यानी ये सारी अलामात आपको अचानक होती है और फिर अचानक चली भी जाती है, ठीक है, ये ट्रांजिएंट होती है अचानक। लेकिन इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, बल्कि टेस्ट वगैरह जो हैं, जिस तरह डॉक्टर साहब हम ये भी पूछेंगे कि अगर ऐसी कुछ अलामात जाहिर हो रही हैं तो उसके लिए तशखीस के लिए कौन से टेस्ट? उसमें कुछ टेस्ट होते हैं। ब्लड प्रोफाइल सबसे पहले किया जाता है, उसमें ब्लड में आपके कोगुलेशन फैक्टर देखी जाती है कि आपका खून जम रहा तो नहीं है, ठीक है, क्या आपके खून में जमने की या जो क्लाट पैदा करने की सलाहियत है वो बहुत ज़्यादा तो नहीं हो गई है। अगर उसकी मिकदार ज़्यादा है तो बिल्कुल आपको ख़तरा था फालिज का जिससे आप बच गए, आपको सिर्फ वो साइंस दिखा गया, आपको सिर्फ वो इशारा मिल गया, लेकिन आप बड़े हादसे से बच गए। फिर उस क्लॉटिंग फैक्टर्स को आप एड्रेस करते हैं, आप खून पतले करने वाली दवाइयाँ देते हैं, आप कुछ डाइट में तब्दीली करते हैं, तो मरीज बड़े फालिज से या ब्रेन हेमरेज से बच सकता है। सही। तो डॉक्टर साहब, क्या हम ये कह सकते हैं कि जो शुगर के मरीज़ हैं, हार्ट पेशेंट हैं, इस तरह के जो मरीज़ हैं उनको ये ख़तरा लाहक हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। जो डायबिटिक है उसको ये खदशा हो सकता है। उसकी वजह यह है कि डायबिटीज़ की वजह से आपकी जिस्म में जो खून की शरियानें हैं उनमें तंगी पेश आ जाती है, ठीक है, उसमें आर्टीरियोस्क्लेरोसिस जिसको हम कहते हैं, यानी शरियानों का तंग हो जाना, तो उसकी वजह से न सिर्फ आपकी दिल की बल्कि आपकी जो दिमाग की शरियानें हैं उसमें भी तंगी पेश आ सकती है। इसके अलावा अगर आप ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो हाइपरटेंशन यानी ब्लड प्रेशर का शदीद
تیز ہو جانا، یہ تو سب سے بڑی شوٹ وجہ کر جاتا ہے. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ہائی بی پی کے جو مریض ہیں وہ اکثر بے احتیاطی کر دیتے ہیں، بد پرہیزی کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو بلڈ پریشر ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے، شوٹ کر جاتا ہے، جس اس صورت میں بھی برین ہیمریج ہونے کا خطرہ. بالکل زیادہ 70% کیسز برین ہیمریج میں ہائپر ٹینشن کا ہونا، یہ اس کی ایک وجہ سامنے نظر آ جاتی ہے. اس کے علاوہ وہ مریض جو خون پتلے کرنے والی دوائیاں لیتے ہیں جیسے کہ بلڈ تھنر وغیرہ، وہ بھی برین ہیمریج کسی حد تک باعث بن سکتا ہے. اس کے علاوہ دل کے جو مریض ہیں، ابھی جیسے کہ دل کمزور ہے، دل صحیح پمپ نہیں کر پا رہا، دل کے چیمبر میں خون رہ جاتا ہے، پھر اس میں کلوٹ بن جاتا ہے، لوتڑا بن جاتا ہے خون کا، جو سرکولیٹ کرتے کرتے بدقسمتی سے اگر دماغ کی کسی چھوٹی شریان میں جا کے پھنس گیا تو اس نتیجے میں آپ کو نہ صرف فالج بلکہ آپ کی وہ شریان پٹ کے آپ کو ہیمریج ہو سکتا ہے. تو دل کے مریض، ڈائبیٹک، ہائپر ٹینشن اور جو بہت زیادہ غصہ کرنے والے مریض ہیں، یہ بھی اس کا شکار ہو سکتے ہیں. اس پہ بھی ہم بات کریں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم میڈم. جی وعلیکم السلام، کون بات کر رہے ہیں؟ محمد رشید بول رہا ہوں اسلام آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ الحمدللہ جی، اپنی سنائیں. جی ہم ٹھیک ٹھاک ہیں، اللہ کا شکر ہے، آپ کی دعا. جی ڈاکٹر صاحب سے ایک مشورہ یہ لینا ہے. میری لیفٹ ٹانگ جو ہے نا، جی میں ہومیوپیتھی کی دوائی کھائی تھی 3-4 سال پہلے، موروں کی تکلیف ہوئی تھی، ابھی میں ٹھیک ہوئی ہے، لیکن لیفٹ سائڈ آج 10 سال بعد جو ہے نا یہ ٹانگ کمزور ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور درد بھی ہے؟ درد بھی ہے اور گرم ہوتی ہے. گرم ہوتی ہے، گرم بھی ہوتی ہے، اس میں کمزوری بھی مجھے کوئی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میں 2 دوائیاں اگر آپ کو بتاؤں تو انشاءاللہ یہ کمزوری، آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ بنسبت دوسرے پاؤں کی یہ ٹانگ تھوڑی کمزور ہو رہی ہے؟ جی ہو رہی ہے، دن بدن مجھے کمزوری ہو رہی ہے. ایج میری جو ہے نا 58 سال ہے، تو اس کی نماز پڑھتا ہوں میں، اس میں بھی تھوڑا چلتا ہوں تو اس میں بھی تکلیف ہوتی ہے ریڑھ کی ہڈی کے ساتھ ساتھ. ایک لیفٹ سائڈ جو ہے نا یہ اوپر جگر تک آتی ہے نا، یہ کمزور ہو رہی ہے. اور پٹے سکڑ تو نہیں رہے ہیں؟ نہیں، پٹھے نہیں سکڑ رہے ہیں. یہ مجھے پتہ چل رہا ہے کہ جگر تو یہ چیزیں جو ہے. ٹھیک ہے. میں آپ کو 2 دوائیاں تجویز کروں گا، انشاءاللہ اس سے آپ کی یہ درد کی تکلیف بھی ٹھیک ہو جائے گی اور یہ ٹانگ میں جان آ جائے گی آپ کے. جی بہت شکریہ آپ کی کال کا. پروگرام آپ دیکھیے گا. یہاں پہ ٹائم ہو گیا ہے ایک چھوٹی سی بریک. بریک سے واپس آئیں گے، پھر ان کے سوال کا جواب دیں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہم گئے تھے ایک چھوٹی سی بریک پہ. بریک پہ جانے سے پہلے ایک کالر ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے اپنا مسئلہ بتایا کہ ان کی لیفٹ ٹانگ میں جو ہے وہ تکلیف ہے اور ٹانگ بھی کمزور ہوتی جا رہی ہے، اور ان کو ریڑھ کی ہڈی کا جو مسئلہ تھا موروں کا وہ بھی ہے. جی یہ یقیناً نرف کمپریشن کی وجہ سے ہے، اور اس میں ان کو ایک دوائی بتائیں گے کالوسنتھ. کالوسنتھ 200 میں دن میں 1 خوراک ان کو لینی چاہیے. اور جو دوسری دوائی ہے اس کا نام ہے پولمبم مٹ. یہ دواؤں کے نام ہے. ہاں، یہ پولمبم مٹ 30 پوٹنسی میں صبح شام، اور کالوسنتھ 200 میں دن میں 1 خوراک. اس کے ساتھ ان کی نہ صرف درد میں کمی آ جائے گی، بلکہ ان کی جو لیفٹ ٹانگ میں بنسبت رائٹ کے ان کو ویکنس فیل ہو رہی ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی. صحیح. ڈاکٹر صاحب انہوں نے کتنے ٹائم تک استعمال کرنا ہے؟ یہ تو کم از کم 1-2 مہینے تک لینی چاہیے ان کو. ٹھیک ہے، 1-2 مہینے تک. جو دواؤں کے نام ڈاکٹر صاحب نے بتائے ہیں، آپ نے جو مقدار بتائی ہے اسی طریقہ آپ نے اپنانا ہے وہی، اور 2 منتھ تک یعنی 2 مہینے تک آپ نے استعمال کرنی ہے دوا. اور ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی اسلم بات کر رہا ہوں چترال سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ میری ایک رگ بند ہے اور اس وجہ سے پورا جسم کمزور ہے. ٹانگیں کمزور ہے، ٹانگیں بھی کمزور ہے، ہاتھ بھی کمزور ہے، بازو بھی کمزور ہے.
रग बंद है, रग बंद होने से क्या मुराद तफसील में बताइएगा। ये मैंने कराया था एमएच से, उसका टेस्ट करवाया तो वो कह रहे हैं आपकी रग जो है ना वो बंद है। रग कमर में बंद है या दिमाग में या? जी ये जो जाती है ना जो ये गर्दन के जो मोरे हैं। जी जी, रीढ़ की हड्डी के पास। हाँ रीढ़ की हड्डी, पूरी कमर सुन रहती है। अच्छा, और टांगों में कमजोरी भी है? टांगों में भी कमजोरी है और हाथों में भी कमजोरी है, हाथ फूले फूले रहते हैं, टांगें भी इस तरह ठंडी रहती हैं। ठीक है, मैं आपको 2 दवाइयाँ बताऊंगा, आप तवज्जो से सुनिएगा। जी बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, प्रोग्राम आप देखते रहिए। अच्छा, शायद स्पाइनल कॉर्ड की कंप्रेशन जी, जी। है इनकी, और स्पाइनल कॉर्ड दबी हुई है। स्पाइनल कॉर्ड दबती है जब आपका डिस्क बल्ज हो, आपके मुहरों में कोई प्रॉब्लम हो, तो आपका चूंकि जो हराम मगज है ये आपके स्पाइनल कॉर्ड में से अल्लाह ने एक टनल बनाया हुआ है जिसमें से वो गुजर के आपके पूरे जिस्म में फैला हुआ होता है। तो अगर वो जिस्म के किसी भी हिस्से में दब जाए तो आपकी वो सारी सर्कुलेशन मुतासर होती है और आपको वीकनेस, सुनपन, कमजोरी, दर्द, इस तरह के अलामात महसूस होते हैं। स्पाइनल कॉर्ड के कंप्रेशन को दूर करने के लिए हमारी जो टॉप रेमेडी है वो कलकेरिया फ्लोर। कलकेरिया फ्लोर 6x पोटेंसी में 4 गोली सुबह दोपहर शाम। ठीक है। दूसरी दवाई है पिक्रिक एसिड। हाँ, ये दवाओं के नाम है, आप नोट कर लीजिए। पिक्रिक एसिड 200 पोटेंसी में दिन में 1 खुराक अगर लें, ये दोनों दवाइयाँ कम्बिनेशन में ले तकरीबन 3-4 माह तक ले तो इनको 70 to 80% रिलीफ महसूस हो जाएगा। सही। ये दवा जो है, दवाओं के नाम आपने नोट कर लिए होंगे। ये आपने जिस तरह डॉक्टर साहब बताते हैं इतनी मुद्दत तक आपने इस्तेमाल करनी है और डेली करनी है, तो तभी जाके जो मर्ज में कमी आती है आहिस्ता आहिस्ता वो आपको महसूस हो जाएगी। खैर जी, को और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? ये मैं जावेद बोल रहा हूँ जी, क्या कहना चाहिए? मैडम ये डॉक्टर साहब से ये पता करना है जी कि मेरा एक बाजू कलाई जो है ना बाएं हाथ की, तो ये इस तरह के महसूस होता है कि जैसे मतलब कि ये है ही नहीं था, बहुत पेन करती है, रात को भी बहुत तकलीफ होती है। तो अभी मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या मसला है कि ये क्यों इस तरह हो रही है? सिर्फ एक बाजू में? हाँ, ये हॉस्पिटल, अपने हॉस्पिटल में ना जी जी, ये इधर भी चेक करवाया था, लेकिन उन्होंने दवाइयाँ दे के जी। सिर्फ कोहनी में दर्द है आपके? जी, सिर्फ कोहनी में दर्द होता है या पूरे बाजू में होता है? सिर्फ नहीं, सिर्फ कलाई में, हाथ के बैग जो कलाई में। ठीक है, कलाई में। ठीक है, आप तो जी। दूसरा मैडम ये है कि मेरी जो दाया जो बाजू है ना, ये कमर, ये अपना कोहनी से नीचे नहीं ये मोंडा, ये जो ना ये दर्द करता है। तो उन्होंने एक इंजेक्शन लगाया था, तो उन्होंने कहा कि एक इंजेक्शन काम आया तो ठीक है, तो उसके बाद जो है हम परहेज करेंगे। यार आप ठीक हो जाएंगे, इतनी टेंशन ना ले। मैं आपको 2 दवाइयाँ बताऊंगा, इंशाल्लाह आपकी ये तकलीफ ठीक हो जाएगी। और इसके वजह भी मैं बताता हूँ, बहुत सारे वजह हो सकती हैं इसकी, लेकिन दवाई जो मैं आपको बता रहा हूँ इससे आपकी तकलीफ बिल्कुल ठीक हो जाएगी, आप बेफिक्र रहें। दवाई नोट कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। आप प्रोग्राम देखते रहिए, डॉक्टर साहब दवा बताते हैं, आप नोट कर लीजिए। ये रिस्ट जॉइंट में इनको पेन हो रहा है, वजह बहुत सारी हो सकती है। इधर एक नर्व गुजरी हुई जिसको अल्नर नर्व कहते हैं, उसकी कंप्रेशन भी हो सकती है, जॉइंट भी हो सकता है, बाजों का जोड़ों में बुखार की कैफियत आ जाती है, यूरिक एसिड की वजह से भी ये आपकी ये जोड़, आपकी जो एंकल्स हैं उनमें पेन हो सकते हैं। बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन दवाई अगर हम रूटा 30 पोटेंसी में अगर लें
تو ان کی یہ تکلیف ٹھیک ہو جائے گی. صحیح. دوا کا نام ہے روٹا. ہاں 30 پوٹینسی میں آپ نے استعمال کرنی ہے. کتنے ٹائم تک؟ یہ صبح شام لیجئے گا جب تک ان کی تکلیف مکمل ختم نہیں ہو جاتی تو یہ لیجئے گا. انشاءاللہ امید ہے 15 سے 20 دن لینے سے ان کی یہ تکلیف مکمل ٹھیک ہو جائے گی. جی بالکل. اگر تکلیف دوبارہ ریٹرن ہوتی ہے تو پھر ان کو پراپر انویسٹیگیشن کرنی چاہیے. اس میں کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں, آر اے فیکٹر کروا لے, ایکس رے کروا لے, اور جو نرف کنڈکٹ اسٹڈی ہے وہ کروا لے تاکہ پتہ چلے اگر دوبارہ ہو تو. صحیح. اور یہ جو انجیکشن لگوا دیتے ہیں, پین ہوتا ہے تو جا کے انجیکشن لگوا دیتے ہیں, اس طرح نہیں کرنا چاہیے, بلکہ آپ کو وجہ معلوم ہونی چاہیے پہلے کہ کس وجہ سے ہو رہا ہے, وہ وجہ دور کرنی ہوتی ہے, نہ کہ صرف وقتی ریلیف جو دینے والی میڈیسن ہے اس کا استعمال آپ کرتے رہیں. تو جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اس کے پیچھے کافی ساری وجوہات ہو سکتی ہیں, تو کوشش کریں کہ پہلے آپ چیک کروا لیں صحیح طرح سے, ایکس ریز وغیرہ کروا لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. تو خیر, ہم برین ہیمریج کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ڈاکٹر صاحب جس طرح آپ نے بتایا کہ برین ہیمریج کے مریض کچھ تو ایسے ہوتے ہیں جو بدقسمتی سے شکار ہو جاتے ہیں اموات کا, اور کچھ ایسے مریض ہوتے ہیں جو سروائیو کر جاتے ہیں. تو میں یہاں پہ یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جو مریض سروائیو کر چکے ہیں برین ہیمریج سے, تو ان کو آئندہ کے لیے کیا احتیاط کرنی ضروری ہے کہ ان کو پھر یہ جو برین ہیمریج جیسی مہلک بیماری ہے یہ دوبارہ نہ ہو؟ دیکھیں, برین ہیمریج کا مریض اگر سروائیو کر بھی لے تو وہ مفلوج ہو جاتا ہے, ڈسیبلٹی, اس کو ڈسیبلٹی کا شکار ہو جاتا ہے. یہاں پہ اس قسم کے مریض کے جو پہلے دن یا پہلے گھنٹے ہیں وہ بہت اہم ہوتے ہیں. اگر برین ہیمریج کے مریض کو فوراً آپ ایکسرسائز پہ ڈال دیں, فزیوتھراپی پہ ڈال دیں, اس کا کلوٹنگ فیکٹر آپ ختم کر دیں یا کم کر دیں, اور اس کے اکارڈنگلی آپ ہومیو ٹریٹمنٹ شروع کر دیں, تو زیادہ سے زیادہ اس قسم کے مریض کو مفلوج ہونے سے, محتاج ہونے سے بچایا جا سکتا ہے. ایون دو جو برین ہیمریج کا مریض ہے ان کی موومنٹس 100% تو نہیں آتی, لیکن اگر بر وقت ٹریٹمنٹ شروع کیا جائے, بر وقت اس کی فزیوتھراپی شروع کی جائے تو 70 to 80% ان کی موومنٹس ریکور ہو سکتی ہے اور وہ زندگی بھر کے مفلوج ہونے سے بچ سکتے ہیں. پھر ایسے مریض کو دوسرے فالج کا خطرہ ہوتا ہے, وہ جو سے میں نے بتایا کہ کلوٹنگ فیکٹر, خون میں کلاٹ یا لوتلا بننے والی جو صلاحیت ہے اس کو کنٹرول کرے, خواہ بلڈ تھنرز کے ذریعے کریں, خواہ پرہیز کے کریں, سٹریس لیول کم کریں, ڈائبیٹک ہے ڈائبٹیز کنٹرول کریں, ہائپرٹینسو ہے تو بلڈ پریشر کنٹرول کریں. یہ ساری چیزیں کریں گے تو بچ سکیں گے دوسرے فالج. اور ڈاکٹر صاحب جس طرح آپ نے کافی ساری وجوہات بھی بتائی ہیں, کچھ بیماریاں بھی ہیں, ان میں ایک جو آپ نے کہا کہ ٹینشن, ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں ہر دوسرا بندہ, بلکہ ہر بندہ ہی کچھ نہ کچھ ٹینشن لیے بیٹھا ہے. تو کتنا مطلب یہ چیز خطرناک ہو سکتی ہے اور کتنا اس بیماری کے ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں, اس پہ ہم بات کریں گے. کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. خیر, کالر نہیں ہے, ڈراپ ہو چکے ہیں, تو ابھی ہم یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں. بریک سے واپس آئیں گے, پھر سوال کا جواب دیں گے ڈاکٹر صاحب. بریک کا ٹائم ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم گئے تھے ایک چھوٹی سی بریک پہ. بریک پہ جانے سے پہلے ایک سوال میں نے ڈاکٹر صاحب سے کیا تھا ٹینشن کے حوالے سے, کیونکہ وجوہات میں ڈاکٹر صاحب نے ہائپر ٹینشن بھی ایک وجہ بتائی تھی برین ہیمریج کے حوالے سے. اور جس طرح ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر ہر بندہ جو ہے, چاہے وہ چھوٹا ہے بڑا ہے, کیونکہ کسی کو پڑھائی کی ٹینشن ہے, کسی کو جاب کی ٹینشن ہے, کسی کو مختلف جو انہوں نے غم پال رکھے ہیں اس حوالے سے ٹینشن لیے بیٹھے ہیں لوگ. لیکن یہ ٹینشن کتنی خطرناک ہو سکتی ہے آپ کی صحت کے لیے, تو اسی حوالے سے میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہ رہی تھی. ڈاکٹر صاحب, ٹینشن برین ہیمریج کے لیے کتنا وہ ثابت ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, سٹریس
स्ट्रेस के ऊपर काफ़ी सारे रिसर्च हो चुके हैं। स्ट्रेस की हालत में आपके गुर्दों के ऊपर मौजूद कुछ ग्लैंड्स हैं जिनको एड्रीनल ग्लैंड्स कहा जाता है। जब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस की हालत में होते हैं तो उन एड्रीनल ग्लैंड्स में कुछ हार्मोन्स खारिज होते हैं। उन हार्मोन्स को कहते हैं कॉर्टिसोल हार्मोन्स, ठीक है। ठीक है। उन कॉर्टिसोल हार्मोन की वजह से आपकी जिस्म के अंदर मौजूद जो आपकी शरियानें हैं वो श्रिंक हो जाती है, ठीक है। ठीक है, जो सिकुड़ जाती है। वो आपकी दिल की शरियान भी हो सकती है, वो आपकी दिमाग की शरियानें भी हो सकती हैं। इस हद तक स्ट्रेस आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है कि आपकी शरियानें सिकुड़ गई, खुदा न खास्ता आपका ब्लड प्रेशर शूट गया और आपकी रग पट गई दिमाग में। तो स्ट्रेस या बहुत ज़्यादा स्ट्रेस या बहुत ज़्यादा गुस्सा करना, ये जितना कार्टिसोल बढ़ेगा उतना खून की शरियानें तंग होंगी और खून की शरियान फटने का या फालिज का ख़तरा आपको होगा। अमेरिका में एक जेल है, गालिबन गुआंतानामो बे उसको कहते हैं, उसमें रिसर्च किया गया। जो जेल में कैदी थे उनमें से कुछ लोगों को मखसूस कन्फाइन रखा हुआ था, मतलब एक 4x4 कोठी में उनको रखा हुआ था 10 साल, ठीक है, जो बहुत ख़तरनाक क्रिमिनल्स थे शायद, और बाकियों को खुला छोड़ा हुआ था जेल के अंदर, जो घूम फिर सकते थे, अपने काम शाम कर सकते थे जेल के अंदर। तो जिनको कन्फाइन किया हुआ था मालूम हुआ कि वो बहुत जल्द बूढ़े हो गए, उनका बुढ़ापा बहुत जल्द आ गया। लेकिन जिनको जेल के अंदर खुला छोड़ा हुआ था, एज दोनों की सेम थी, लेकिन जिनको खुला छोड़ा हुआ था उनका बुढ़ापा बनिस्बत उनके जल्दी नहीं आया। तो स्ट्रेस न सिर्फ आपको हार्ट अटैक, ब्रेन हेमरेज, गुर्दों की खराबी, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन ये दे सकता है, बल्कि आपको बहुत जल्द बुढ़ापे में भी ले जाता है। तो स्ट्रेस तो ख़तरनाक चीज़ है, स्ट्रेस ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। अब मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊं जो आपको स्ट्रेस से भी दूर रखेगी, जो आपको फालिज से भी दूर रखेगी, जो आपको ब्रेन हेमरेज से भी दूर रखेगी, आपको दिल की बीमारियों से भी दूर रखेगी, आपको शुगर से भी दूर रखेगी, आपको हाइपरटेंशन से भी दूर रखेगी, आपके गुर्दे भी ठीक रहेंगे, आप बूढ़े भी नहीं होंगे, आप कैंसर का शिकार भी नहीं होंगे। भला क्या ऐसी चीज़ है। एक्सरसाइज, जब आप फिजिकली इंगेज रहते हैं, आप वर्जिश करते हैं, आप एक्सरसाइज करते हैं, तो ये सारी बीमारियां आपसे दूर भागती हैं। बिल्कुल। और जब नमाज की तरफ भी हम अगर वो करें तो नमाज भी हमारी एक तरह से एक्सरसाइज है, वो हमारी सेहत के लिए जो है वो कितनी सूदमंद है। नमाज तो आपके रूह के लिए बिल्कुल एक बेहतरीन ग़िज़ा है। नमाज आपको स्ट्रेस से दूर रखती है, ठीक है, लेकिन अगर आप नमाज पढ़ेंगे और आप वर्जिश नहीं करेंगे और आप खूब खाएंगे पिएंगे, आप नमाजी रहें लेकिन आपको दिल की बीमारी होगी। बेशक आप नमाजी रहें लेकिन आपको जो फिजिकल बीमारियां हैं वो तो लाहक होंगी, लेकिन अगर नमाज पढ़ेंगे, आप एक्सरसाइज करेंगे, तो ये सारी बीमारियों से आप बच सकेंगे। बिल्कुल। और जिस तरह हम टेंशन के हवाले से बात कर रहे थे, तो टेंशन जिस तरह हम देख रहे होते हैं, एंजाइटी के जो मरीज हैं, एंजाइटी के मरीजों में भी यही चीज़ है, क्या उनको भी ब्रेन हेमरेज का जो है वो खतरा लाहक होता है? जैसे हमने बात की कि स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, ये सारी चीज़ें ये आपकी जो जिस्म है इसमें आपको न सिर्फ बीमारियां पैदा करता है बल्कि आपका जल्द बूढ़ा कर देता है, आपकी ज़िंदगी कम करने का बायस बन जाता है। एंजाइटी, स्ट्रेस, डिप्रेशन ये कार्टिसोल ज़्यादा पैदा करती हैं और कार्टिसोल जो है वो आपके शरियानों को डैमेज कर सकता है, बिल्कुल आपको फालिज या ब्रेन हेमरेज हो सकता है। सही। तो डॉक्टर साहब, जिस तरह ब्रेन हेमरेज के हवाले से बात हो रही है, तो होम्योपैथी में जहाँ हम देखते हैं, तो क्या ब्रेन हेमरेज के हवाले से जो लोग सरवाइव कर चुके हैं, या फिर जिस तरह आपने कहा कि वार्निंग साइंस जो है वो मिल रहे होते हैं, तो इस हवाले से मेडिसिन होम्योपैथी में मौजूद हैं? जी बिल्कुल। अगर फालिज का मरीज सरवाइव कर गया है तो उसमें ये जानना ज़रूरी है कि मरीज़ कौन से साइड मुतासिर हुआ, क्या लेफ़्ट साइड उनका मुतासिर हुआ या राइट साइड मुतासिर हुआ। फिर उस मुताबिक इंडिविजुअली हर मरीज़ को दवाई
دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, صحیح. یعنی رائٹ سائڈ اگر متاثر ہے اس میں کاسٹیکم اچھی دوائی ہے, اس میں پولم بھی اچھی دوائی ہے, اس میں زنتھائلم بھی اچھی دوائی ہے, لیکن اگر لیفٹ سائڈ متاثر ہے اس میں لیکسس ہے, اسپائجیلیا ہے, بہت ساری ادویات ہیں جو ہر مریض کے مختلف علامات کو دیکھتے ہوئے ان کے لیے سلیکٹ کی جاتی ہے. صحیح. اور اگر کلینک میں آ گیا ایسا مریض جس کو برین ہیمریج کے علامات یا سائنز نظر آ رہے ہیں, اس حالت میں ہم فوراً آرنیکا دیتے ہیں. جی. اس حالت میں ہم ملیفولیم ہائی پوٹنسی میں دیتے ہیں جو دماغ میں بلیڈنگ کو فوراً روک دے. صحیح. جی. خیر, آج پروگرام میں سٹارٹ ہم نے برین ہیمریج کے حوالے سے جو بات چیت کی ہے, یقیناً اس بیماری کے حوالے سے آپ کو کافی ساری معلومات جو ہیں وہ گھر بیٹھے بٹھائے آپ کو مل رہی ہوں گی اس پروگرام کے توسط سے. ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ ایسی بیماریاں جو خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں ان کے حوالے سے آپ کو آگاہی دی جائے. خیر, ہمارا جو نیکسٹ ٹاپک ہے وہ ہے برین ٹیومر. جی. برین ٹیومر جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ دماغ کی رسولی, جی. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں کہ دماغ کے اندر رسولی بن جاتی ہے؟ وجہ بہت ساری ہو سکتی ہیں. بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ الرجیز, خصوصاً الرجی کرائنائٹس جو آپ کی ناک کی الرجی ہے, اس کی زیادہ ادویات کے استعمال کی وجہ سے بھی آپ کو خصوصاً جو دماغ میں آپ کا جو حصہ ہے جسے پیچوٹری گلینڈ کہتے ہیں, ٹھیک ہے, جو بالکل کنپٹی کے پیچھے, اس میں ٹیومر ہو سکتا ہے جس کو ہم پیچوٹری گلینڈ ٹیومر کہتے ہیں. اس کے علاوہ جینیٹک فیکٹرز بھی اس میں انوالو ہوتے ہیں. بعض فیملیز میں کینسر چلتا آ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ بھی ایک فیکٹر ہے. بعض اوقات انجری یا ٹروما, فرض کریں ایسے ہم نے کیسز دیکھے جس کو ایکسیڈنٹ ہوا, سر لگا اور کچھ سالوں بعد پتہ چلا کہ سر میں زخم بن گیا تھا, وہ زخم ٹیومر یا رسولی کی شکل اختیار کر گئے. بہت سارے فیکٹرز ہیں. سائنس اس پہ تحقیق کر رہی ہے لیکن سائنس کوئی کنفرم وجہ بتانے کے قابل نہیں ہے اس وقت. صحیح. یعنی اس کے پیچھے جو وجوہات ہیں وہ ڈاکٹر صاحب نے بتائی ہیں. ڈاکٹر صاحب, وجوہات تو آپ نے بتا دی, اس کی علامات جو ہم جس کو سمجھ سکیں, کیونکہ ہم سر کی بات کر رہے ہیں, تو سر درد ایک عام, جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں, لیکن کون سی ایسی خاص علامات ہیں جو جس میں مریض سمجھ جائے کہ یہ جو ہے برین ٹیومر کی علامات ہیں؟ جی, اس میں تو سب سے پہلے جو شدید سر درد کے مریض ہوتے ہیں جن کو سر درد کے ساتھ اور کچھ سمٹمز ہوتے ہیں, جیسے کہ الٹیوں کا آنا, جیسے کہ چکر بہت زیادہ آنا, جیسے کہ مریض کہتا ہے کہ آنکھوں کے سامنے اندھیرا آ جانا, یا کانوں میں سر میں شور سنائی دینا. یہ سارے فیکٹر اگر مریض کے آتے ہیں تو پھر اس میں برین ایم آر آئی کی طرف اگر جایا جائے اور تشخیص کیا جائے تو اکثر کیسز میں برین ٹیومر جو ہے وہ تشخیص ہو جاتا ہے. صحیح. ڈاکٹر صاحب, اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح آپ نے علامات بتائی ہیں تو اکثر ہم اس کو سر درد سمجھ کے جو ہے اگنور کر دیتے ہیں, یا ہمیں چکر آ گیا تو ہم اس کی وجہ بھی کچھ اور سمجھ کے اس کو اگنور کر دیتے ہیں. تو کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے یہ ہماری صحت کے لیے اگر ہم اس کو بر وقت جو ہے علاج نہ کروائیں؟ دیکھیں, جیسے ہم پہلے بھی بتاتے ہیں کہ آپ کا پین, درد کسی بیماری کا اشارہ ہے, یا درد جو ہے وہ کسی اندرونی مرض کا اظہار ہے, مینیفیسٹیشن ہے. تو اگر آپ کو پین ہو رہا ہے تو آپ تشخیص کریں. اب ہمارے پاس اگر مریض آتا ہے اور سر درد لے کے آ گیا, ٹھیک ہے, تو ہم یہ 3-4 چیزیں تو دیکھتے ہیں. ہم ان کے سائنس ایگزامن کرتے ہیں کہ آیا ناک کے اندر کوئی غدود وغیرہ تو نہیں ہے جس کی وجہ سے شاید ریش آپ اوپر جمتا ہو اور اس کو سائنس ہیڈیک ہو رہا ہو. کیا پیشنٹ کی نظر میں کوئی کمزوری تو نہیں ہے, کیا پیشنٹ کا بلڈ پریشر زیادہ تو نہیں ہے, کیا پیشنٹ کے جو سر درد کے علامات ہیں یہ کسی نرو کے کمپریس ہونے کی وجہ سے تو نہیں ہے. یہ ساری چیزیں اگر دیکھی جائے اور اس مطابق مریض کو دوا دی جائے تو وہ سر درد ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ کو سر درد ہے اور آپ پیراڈول 2 لے لیے تو آپ نے
उस सर दर्द को वक्ती तौर तो रफ़ा किया, लेकिन अगर आपको वो सर दर्द दोबारा हुआ और फिर भी आप पेनाडोल लेके इसको तो ये आपकी बेवकूफ़ी है। अगर दोबारा आपको वार्निंग मिल रहा है तो ज़रूरी है कि आप तशख़ीस करें, आप डॉक्टर के सामने बैठे, ये 3-4 चीज़ें पहले नेगेट करके फिर MRIs और स्कैन्स की तरफ और बिल्कुल जाना चाहिए। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? मैं अनम बात कर रही हूँ पिंडी से। जी, क्या कहना चाहेंगी? मैम डॉक्टर साहब से बात करवा दें। जी कीजिए बात। मैम मैंने सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या पूछना चाहेंगी? मेरा ना जिस्म में वीकनेस सी फील होती है, बहुत ज्यादा ना ऐसे फील होता है जैसे पट्ठों में भी दर्द है और कमर में भी बहुत ज्यादा दर्द होता है। अक्सर जब लेटती हूँ तो टांगों में भी बहुत ज्यादा नीचे हिस्से में बहुत ज्यादा दर्द होता है। ठीक है, ठीक तो है। आप ऐसी कोई मेडिसिन बता दें जिससे और आप सही तरीके से आप बताइएगा ना, ताकि मैं नोट कर लूँ। आप शादीशुदा हैं? हेलो। अच्छा, ठीक है। जी ना जिस्म जी जी, आप कॉल पे हैं? जी जी, डॉक्टर साहब आपसे कुछ पूछना चाह रहे हैं। हाँ, मैं ये तो बता दें, आप जी, मेरिड मैं कॉल पे हैं, हूँ। आपको कोई कैल्शियम की कमी, कोई ब्लड की कमी, कोई और प्रॉब्लम, काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, तो हमें नहीं, तो मैंने अपने टेस्ट वगैरह मैंने अपने करवाए, मेरे सारे खून वगैरह किसी चीज की कमी नहीं है, मतलब सही है, सारे टेस्ट साफ आते हैं मेरे। ठीक है, ठीक है। फिर मैं आपको एक मेडिसिन बताऊंगा, वो आप नोट कीजिएगा। जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल के लिए। डॉक्टर साहब आपको मेडिसिन बताते हैं। चाइना सल्फ। चाइना सल्फ। हाँ, CHINA SULF। चाइना सल्फ 30 पोटेंसी में दिन में एक खुराक लीजिएगा और इंशाल्लाह अगर आप बेहतरी महसूस करते हैं तो दवा को जारी रखें। बिल्कुल जी, दवाओं के नाम आपने नोट कर लिए होंगे और आपने इसी तरह इस्तेमाल करनी है जिस तरह डॉक्टर साहब ने आपको बताया है। खैर, ब्रेन ट्यूमर के हवाले से हम बात कर रहे थे, डॉक्टर साहब ने जिस तरह वजूहात बताई, इलामात बताएं और जिस तरह हम बात कर रहे थे कि ये कितना ख़तरनाक हो सकता है हमारी सेहत के लिए और बर वक्त तशख़ीस कितनी ज़रूरी है इस मर्ज़ के हवाले से। तो डॉक्टर साहब ने जिस तरह बात की कि आपको अगर इस तरह का पेन होता है तो अक्सर हम यही देखते हैं कि पेन किलर खा खा के आपने उस दर्द को थोड़ी देर के लिए जो है वो कर दिया होता है, लेकिन यही दर्द बाद में बहुत बड़ा सर दर्द बन जाता है, तो इसमें भी थोड़ी एहतियात करनी चाहिए। खैर, एक कॉलर मेरे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, जी, कौन? ठीक है जी, ठीक ठाक। हरिपुर से बात कर रहा हूँ जी, हरिपुर से बात कर रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट KPK से। जी जी, क्या कहना चाहेंगे? ये डॉक्टर साहब से पूछते हैं, सामने टीवी पे बैठे हुए हैं, तो मैं इनसे सोरासिस के बारे में पूछना चाहता हूँ ना। सोरियासिस के हवाले से? सोरासिस के हवाले से जी, पूछना जी। चाहता हूँ कि ये ठीक क्या है। है, पहले की दवाई ली है। ठीक है, जरा ठीक मेरी कांडी काल इनसे लगवा दें, जरा काल लगवा दें। जी जी, बात सुन रहे हैं हम, सोरियासिस के हवाले से बताते हैं इनको। जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल के लिए। जब भी आप कॉल करते हैं तो काइंडली जब आप अपने मर्ज़ के हवाले से बताते हैं तो थोड़ा सा डिटेल में बता के फिर आप कॉल बंद किया कीजिए, क्योंकि डॉक्टर साहब भी अक्सर मरीज़ से कुछ ना कुछ पूछ रहे होते हैं ताकि उस मर्ज़ को समझा जाए, तभी वो मेडिसिन रेकमेंड करते हैं। सोरियासिस एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है और इसमें आपके स्किन पे छिलका बनता है और इस बीमारी में आपकी स्किन जो है वो ख़राब हो जाती है, बुरबुरी सी हो जाती है और कुछ लोगों को इसमें ख़ारिश होती है, कुछ लोगों को इसमें ख़ारिश नहीं भी होती और अंग्रेज़ी में इसका कोई इलाज नहीं है। मरीज़ बेचारे जो हैं वो कभी स्टीरॉइड्स, कभी मेथोट्रेक्सेट वगैरह पे गुजारा कर रहे होते हैं। होम्योपैथी में जो सोरियासिस है इसका इलाज मौजूद है, इसकी बहुत सारी अद्वियात है जो मरीज़ की करंट स्किन कंडीशन देखते हुए दवाइयों का इंतखाब किया जाता है। सबसे बड़ी दवाई जो होम्योपैथी की है सोरियासिस की, उसका नाम है ग्रेफाइट्स। ग्रेफाइट्स? हाँ जी, ग्रेफाइट्स 30 पोटेंसी में दिन में एक खुराक लेनी चाहिए इनको। इस दवा लेने से वो सोरियासिस की बीमारी जो बाकी दवाइयों की वजह से दब चुकी है, सप्रेस हो चुकी है,
وہ تھوڑی سی نکلے گی اور پھر ٹھیک ہونے کی طرف جائے گی. یعنی میڈیسن کے بعد ہاں جی. تھوڑا سا بیماری میں تیزی آ سکتی ہے, لیکن کچھ ٹائم کے بعد جو ہے آپ نے میڈیسن نہیں چھوڑنی ہے, اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ بیماری ختم ہو جائے. اکثر مریض بیچ میں بگوڑا ہو جاتے ہیں نا, بالکل. تو اس میں ایگریویشن ہوتی ہے. ایگریویشن ایسا نہیں ہے کہ دوائی کے لینے سے زیادہ ہو گئی, ایگریویشن اس وجہ سے ہے کہ اس مرض کو اسٹیرائڈز کے ذریعے سلایا ہوا ہے. تو گریفائٹس تھوڑا جاگے گا, پھر اس کے بعد جو ہے وہ دوائیاں بند ہوں گی تو مرض سر اٹھائے گا, گریفائٹس کو موقع ملے گا ٹھیک کرنے کو. بالکل جی, دوا کا نام آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا اور اسی طرح آپ نے استعمال کرنی ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہے ہیں؟ محمد اسماعیل بات کر رہا ہوں کوٹا سے. جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر سے پوچھنا ہے کہ ایک جو دماغ کے اندر پانی کی تھیلی ہوتی ہے اس میں ایک چھوٹا سا آ رہا ہے مکئی کے دانے کے برابر, جو کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک تھوڑا ہے. میں نے بہت دفعہ چیک کروایا ہے ڈاکٹر سے, ڈاکٹر عارف ملک سے, پڈی والے سے, تو انہوں نے ایک نیند کی گولی دے دی ہے بس. وہ کہہ رہے کہ اس سے آرام آ جائے گا, جو زیادہ رش ہے اس میں نہیں جانا ہے آپ نے, اور دیگر جو محفل ہے اس میں نہیں آپ نے اٹینڈ کرنی ہے محفل. صحیح. تو یہ ہے کہ وہ جو دماغ والی دماغ کا درد ہے نا زیادہ, وہ بہت شدید ہوتا ہے اس کو, اور ناک میں پانی بھی آتا رہتا تھا پہلے الرجی والا. تو میں ڈاکٹر صاحب سے صرف یہی کہنا چاہ رہا ہوں, جو نیچے دیے ہوئے نے آپ نے ایڈ کیے ہوئے نمبر, ان پر میں آپ سے رابطہ کروں گا اور آپ سے ملوں گا جہاں بھی آپ ملنا چاہیں گے. جی, کہوٹا سے فوٹو وغیرہ دکھاؤں گا سب ان کی. جی جی, بہت شکریہ آپ کی کال کا. کہوٹا سے آپ نے کال کی ہے, اور اگر آپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کے کلینک, پیر منگل بدھ کو ڈاکٹر صاحب اسلام آباد G9 مرکز پیراگون سینٹر غفار ہومیوپیتھک فیملی کلینک پہ موجود ہوتے ہیں, تو آپ وزٹ کر سکتے ہیں. خیر, مسئلہ جو انہوں نے بتایا, کیونکہ آواز تھوڑی کٹ کٹ کے آ رہی تھی اور سمجھ نہیں آئی پراپر کہ انہوں نے جس مسئلے کی طرف اشارہ کیا ہے, لیکن اگر آپ میسج کرنا چاہیں واٹس ایپ نمبرز پہ, تو اسکرین پہ واٹس ایپ نمبرز بھی چل رہے ہیں, آپ اس پہ بھی اپنا مسئلہ جو ہے ڈیٹیل میں ڈاکٹر صاحب کو بتا سکتے ہیں. اس کے بعد ہی ڈاکٹر صاحب آپ کو میڈیسن جو ہے وہ بتا سکتے ہیں کون سی ہیں, لیکن وزٹ کر لیں تو زیادہ بہتر ہے. واٹس ایپ پہ وائس میسج کر دیں, میں تفصیلاً سن کے ان کو کچھ دوائی بتا دوں گا. تو ہم بات کر رہے تھے برین ٹیومر پہ غالباً. تو برین ٹیومر جو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے اس کی علامات جو ہے وہ سر درد ہیں, پھر اس میں جب سٹیج ایڈوانس ہوتی جاتی ہے, ٹیومر بڑھتا جاتا ہے, تو اس میں اور علامات کا اظہار ہونا شروع ہو جاتا ہے, جیسے کہ آنکھوں میں سکوینٹ آ جانا, ایک آئی بال تھوڑا سا ٹیڑھا ہو جاتا ہے, اس کے علاوہ جسمانی معذوری کے اثرات نظر آنا, اس کے علاوہ مرگی کے جھٹکے لگنا, اس کے علاوہ جو ہے وہ بولنے میں پرابلم ہونا, اس کے علاوہ نظر میں بھی بلرنس یا ویژنز میں بھی پرابلم آنا, اس کے علاوہ سماعت میں بھی پرابلم آ سکتی ہے. اور ایک کنڈیشن ہے جس کو ہم کہتے ہیں ایکرومیگالی. صحیح. اگر آپ کے پیچوٹری گلینڈ میں, دماغ کے ایسے حصے میں ٹیومر ہوا جس میں آپ کے گروتھ ہارمونز بنتے ہیں, تو آپ کے ہارمونز اب نارملی تیزی سے بننا شروع ہو جاتے ہیں, اور آپ کا چہرہ بڑا ہو جاتا ہے, آپ کے ہاتھ پاؤں گروتھ کرنا شروع, بہت سارے اس میں چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, ہم مزید بھی اس پہ بات کریں گے. یہاں پہ ٹائم ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا.
वेलकम बैक नाजरीन। हम गए थे एक छोटी सी ब्रेक पे, और ब्रेक पे जाने से पहले डॉक्टर साहब ब्रेन ट्यूमर्स के हवाले से बता रहे थे। तो डॉक्टर साहब वजूहात के हवाले से भी आपने डिटेल में बता दिया, अलामात के हवाले से भी, और फिर तशखीस कैसे हो सकती है ये भी आपने बता दिया। अब इलाज की तरफ आ जाते हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि ब्रेन ट्यूमर जो है एलोपैथी वाली साइड पे इसका जो वाहिद हल है वो सर्जरी, लेकिन जहाँ तक हम मेरी नॉलेज के मुताबिक अब तक जितने भी मरीजों की सर्जरी हुई तो उनमें से कम ही लोग ऐसे थे जो बच पाए, कामयाब नहीं होती सर्जरी। तो क्या आया होम्योपैथी में मेडिसिन से इसका इलाज मौजूद है? इसका जवाब हम आपसे लेंगे। कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, मैं कामरान बात कर रहा हूँ आपका बात से। जी, क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मेरी वालदा, हेलो जी जी, आपकी आवाज आ रही है। मेरी वालदा, उनके ना मतलब जो है ना मतलब जो मतलब पीली होती है जिसे कहते हैं, उसके ना मतलब पेन होती है बहुत ज्यादा। जब इंजेक्शन लगवाते हैं लेकिन 2-3 दिन बाद दोबारा शुरू हो जाता है। ठीक है, ठीक है। जी, आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है क्योंकि शायद टीवी का वॉल्यूम जो है आपने बंद नहीं किया। जब भी आप कॉल करते हैं तो ये सेहत का मामला होता है, इसमें आप कोशिश किया कीजिए कि पहले टीवी का वॉल्यूम बंद किया कीजिए, फिर अपनी बीमारी के हवाले से डिटेल में बताया कीजिए ताकि हमें भी आपकी बात समझ आए। डॉक्टर साहब, आपकी समझ में बात आई? जी बिल्कुल, मुझे समझ नहीं, व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज दे दें तो मैं इनको कुछ मेडिसिन बता दूंगा। सही है। व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे चल रहे हैं, आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका जो भी मसला है आप उसमें वॉइस मैसेज जो है वो करके सेंड कर दीजिए, डॉक्टर साहब सुन के फिर आपको मेडिसिन भी बता देंगे। खैर डॉक्टर साहब, सर्जरी के हवाले से बात हो रही थी कि कामयाब नहीं है, तो होम्योपैथी में इसका इलाज मौजूद है? ऐसा भी नहीं है कि जो ब्रेन सर्जरी है ट्यूमर के हवाले से वो कामयाब नहीं है, चूँकि हम तो देखते रहते हैं ब्रेन ट्यूमर के पेशेंट्स जिनकी सर्जरी हो चुकी होती है। बहुत सारे पेशेंट सरवाइव कर जाते हैं, लेकिन इसमें रिकरेंस का इम्कान होता है, दोबारा ट्यूमर बनने का खदशा होता है। अक्सर हमारे पास जो पेशेंट है ब्रेन ट्यूमर के, मेनिंजियोमा के हैं हमारे पास, पिट्यूटरी ग्लैंड ट्यूमर के हैं, ग्लायोमा के हैं हमारे पास, मुख्तलिफ़ किस्म के दिमाग की रसोलियों के मरीज़ मौजूद हैं हमारे पास, ज़ेर इलाज है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर ठीक हो रहे हैं। रिकरेंस, रसूली दोबारा बन जाना, ये मेन प्रॉब्लम है। अक्सर मरीजों में सर्जरी के बाद भी दोबारा सर्जरी दोबारा जो है वो ट्यूमर बन जाता है। हाँ, बहुत कम्प्लेक्स सर्जरी होती है ब्रेन की, तो ज़िंदगी और मौत का उसमें ज़रूर ख़तरा होता है। और डॉक्टर्स जो हैं न्यूरो सर्जन कम इम्कान बताते हैं कि मरीज़ का कम इम्कान है कि बच सके। उसकी वजह यह है कि इसमें वाकई सक्सेस रेशियो या पेशेंट का सर्वाइवल रेशियो कम होता है, और अगर जो पेशेंट सर्वाइव करे उसमें दोबारा से जो है रसूली बनने का और मफलूज होने का खदशा भी इसमें होता है। तो पेशेंट के लवाहिकीन को पहले से अलर्ट कर दिया जाता है कि हर हद तक बात जा सकती है, ताकि वो मेंटली तैयार तो रहे ना, वरना फिर तो ये सर्जन को पकड़ते हैं कि गलत ऑपरेशन किया हुआ है, ठीक ठाक लेके आए थे, अपने पैरों पे आया था और ये आपने ऑपरेशन कर दिया तो ये तो मर गया या ये तो बिल्कुल मफलूज हो गया। सही, बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, हम ये भी जानेंगे कि जिस तरह आपने मुख्तलिफ वजूहात बताई हैं, उस हवाले से जो है मेडिसिन होम्योपैथी में जिन लोगों को ये हो चुका है मर्ज, तो उन जिस तरह आपने कहा कि दोबारा भी हो सकता है, तो उसके लिए मेडिसिन आप बताइएगा। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन बात कर रहे हैं? सनोबर खान बात कर रहा हूँ वहाद से। जी, क्या कहना चाहेंगे? मैं डॉक्टर साहब से बात करना चाहता हूँ। जी, कीजिए बात। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? खैरियत, आप ठीक हो?
جی الحمدللہ، کیا پوچھنا چاہیں گے؟ جی میرے ویژن کا مسئلہ ہے، نائٹ بلائنڈنس ہے مجھے سر، ٹھیک اور ہے تقریباً جب سے مجھے پتہ چلے تو کوئی 20-25 سال سے ہے نا. ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے وہ ڈاکٹر صاحب مطلب کافی جگہ میں نے علاج کیا، ٹریٹمنٹ کیا، تو وہ کہتا ہے یہ انہوں نام دیتے ہیں ریٹینل پیگرامانیٹ نا، ریٹینٹل پیگرامانیٹ، سوری ریٹینٹل پیگراماٹوسوما، اس طرح کوئی نام ہے کہ یہ جو ہے نا جینیٹک ہے اور اس کا کوئی علاج نہیں ہے. پہلے تو رات کو مسئلہ ہوتا تھا، تکلیف ہوتی تھی نا، ابھی دن میں بھی کافی مسئلہ ہوتا ہے گلاسز کے ساتھ بھی نا. ٹھیک ہے تو آج بھی حالانکہ میں گیا تھا ادھر الشفا آئی ہاسپٹل ہے کوہاٹ میں نا، تو وہ کہتا ہے کہ اس پہ ریسرچ ہے لیکن انگلش میڈیسن میں ابھی تک اس کا کوئی علاج نہیں ہے. تو بہت ریسرچ کر دیا، پہلے سے بھی مطلب ہے کافی ٹینشن تکلیف ہوتی ہے. تو ابھی جب مطلب ہے اس نے آج یہ کہہ دیا کہ ریسرچ شروع ہے، پتہ نہیں ریسرچ تو میں 20-25 سال سے سن رہا ہوں، ریسرچ شروع ہے، علاج نہیں ہے. پہلے تو رات کو چلو ہم نہیں نکلتے تھے، رات کو تکلیف ہے، تو ابھی دن کو بھی تکلیف ہوتی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آپ اس طرح کیجئے گا کہ اپنی جو آپ نے تشخیص کروائی ہے وہ مجھے آپ کائنڈلی واٹس ایپ پہ میسج کر دیں تاکہ میں وہ تفصیل میں اسٹڈی کر سکوں اور پھر اس مطابق آپ کو جو ہے وہ کوئی مشورہ دے سکوں. جی بہت شکریہ آپ کی کال کے لیے. واٹس ایپ نمبرز اسکرین پہ ہیں، موجود ہیں، آپ نوٹ کر لیجئے اور اس میں آپ نے ڈیٹیل میں ڈاکٹر صاحب کو بیماری کے حوالے سے بتا دینا ہے. اس کے بعد ہی ڈاکٹر صاحب میڈیسن جو ہے ریکمینڈ کریں گے. خیر کیونکہ پروگرام کا ٹائم بہت کم رہ گیا ہے. جی بعض مسائل ہوتے ہیں نا جو ہمارے لیے بھی نئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارا تجربہ بہت ہوتا ہے، آئے روز عجیب قسم کے امراض دیکھ کے اگر ہمیں کوئی سمجھ نہ بھی آؤ وہ ہمیں سمجھ آ جاتی ہے چیزیں. تو ان کو چاہیے کہ اپنی رپورٹ مجھے واٹس ایپ پہ سینڈ کریں، میں اس کو تفصیلاً دیکھوں. آپ کی آنکھ جو ہے یہ کافی پیچیدہ ہے، کمپلیکس آرگن ہے اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو سمجھنی پڑتی ہیں. تو وہ میں سارا سمجھ کے اس مطابق پھر ان کو جو مشورہ ہوگا وہ میں دے سکوں گا. بالکل جی. کوہاٹ سے آپ نے کال کی تھی اور جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ آپ واٹس ایپ پہ ڈیٹیل میں میسج کر سکتے ہیں اور اگر آپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہاں سے نزدیک پشاور جو ہے وہاں بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب جمعرات کو پشاور میں اپنے کلینک پہ موجود ہوتے ہیں، وہاں بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پیر منگل بدھ کو ڈاکٹر صاحب اسلام آباد میں اپنے کلینک پہ موجود ہوتے ہیں. جو نزدیک ترین لوگ ہیں وہ تو وزٹ کر سکتے ہیں، جو دور کے لوگ ہیں وہ بذریعہ واٹس ایپ جو ہے اپنی بیماری کے حوالے سے جان بھی سکتے ہیں اور میڈیسن بھی منگوا سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ڈیٹیل میں تفصیل سے ہمیں بیماریوں کے حوالے سے بتایا جن میں برین ہیمریج اور برین ٹیومر آج کا ٹاپک تھا. تو انشاءاللہ نیکسٹ منگل ہم پھر مختلف جو بیماریاں ہیں ان پہ بات کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. اگلے منگل تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.